बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेख अल्लाह बख्श एडवोकेट। आप देखते हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेख टॉक ऑफिशियल। मोहतरम नाज़रीन, जमात इस्लामी की रावलपिंडी के धरने को आज 7वां रोज़ जारी है। जब जमात इस्लामी ने धरना दिया था तो उस वक्त उसके दूसरे रोज़ ही हुकूमती पार्टी की तरफ से एक कमेटी का ऐलान किया गया था, जिसमें अता तारड़ वज़ीर इत्तलाआत, अमीर मकाम तारक फजल चौधरी और शहबाज बद्र वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर शामिल थे, जबकि जमात इस्लामी की तरफ से लियाकत बलोच, नसरुल्लाह रंधावा और अमीरुल अज़ीम साहब शामिल थे। इसका पहला दौर गुजरा, उसमें लियाकत बलोच साहब ने यह बताया कि हमारे तमाम मुतालबात में हुकूमत ने हामी भर दी है कि हम मुतालबात पूरा करने के हक़ में हैं, लेकिन हमारी भी कुछ मजबूरियाँ होती हैं, हुकूमत चलानी होती है, तो लिहाजा हम अपनी टेक्निकल टीम को नेक्स्ट दौर में साथ लाएंगे। उससे 2 दिन बाद फिर उनकी टेक्निकल टीम वज़ीर बिजली और पानी, FBR के इंचार्ज और वज़ीर ख़जाना कमेटी में शामिल हुए, जबकि इनका दूसरा दौर भी परसों गुजर चुका है। उस दौर में इन्होंने ये फरमाया कि हम भी इन तमाम मुतालबात में संजीदा हैं और हम भी आवाम को रिलीफ देना चाहते हैं, तो लिहाजा इस बात पर मज़ीद गौर फिक्र करते हैं। ये दूसरा दौर भी गुजर गया। इन तमाम कमेटियों के अदवार जो गुजरे हैं मुज़ाकरात के, उस नतीजे में ये बात सामने आई है कि वज़ीर आज़म साहब ने 6 रुपये या 6.5 रुपये तक पेट्रोल और डीजल वगैरह सस्ते कर दिए हैं, जबकि जुलाई और अगस्त के बिलों में 10-10 दिन की मज़ीद मोहलत दे दी है, लेकिन आवाम को फिर भी पे कर रही है। अब देखते हैं कि जमात इस्लामी के मुतालबात कौन कौन से हैं। आया वो हुकूमत ठंडे पेटों कबूल भी कर लेगी कि नहीं। जमात इस्लामी ने हुकूमत के सामने 10 मुतालबात रखे हैं। सबसे पहला मुतालबा ये है कि हुकूमत 500 यूनिट कंज्यूम करने वालों पर 50% रियायत करे। 500 यूनिट तो नहीं, हुकूमत इसमें कुछ न कुछ रियायत करने की सोच सकती है और कर भी सकती है। दूसरा मुतालबा यह है कि हुकूमत पेट्रोलियम लेवी ख़त्म और कीमतों में हालिया इजाफा फौरी वापस ले। इसमें भी अगर हुकूमत चाहे तो इसमें भी उसको आसानी से एडजस्ट किया जा सकता है। तीसरी शिक जो है अशिया ज़रूरिया की कीमतों में 20% कमी लाए, ये भी हुकूमत कर सकती है और यकीनन ये भी होगी। चौथी चीज़ है स्टेशनरी आइटम पर लगाए गए टैक्सेस फौरी ख़त्म किए जाएँ, ये भी हुकूमत आसानी से कर सकती है अगर वो नीयत साफ करके करे। पाँचवा ये है कि हुकूमती अखराजात कम करके गैर तरक्याती अखराजात पर 35% तक लगाया जाए। ये खैर 35% तो इसके लिए कुछ ज़्यादा हो जाएगा हुकूमत के लिए, लेकिन कुछ न कुछ इसमें एडजस्टमेंट करने की हुकूमत कोशिश करेगी और कामयाब भी हो जाएगी। जबकि बाकी जो 5 हैं, कैपेसिटी चार्जेस और IBPs को डॉलरों में अदायगी का माहिदा ख़त्म किया जाए, IBPs के साथ किए गए माहिदों का आज से जायज़ा लिया जाए, ज़राअत और सनत पर नाजायज़ टैक्स ख़त्म और 50% बोझ कम किया जाए, सनत तिजारत और सरमायाकारी को यकीनी बनाया जाए ताकि नौजवानों को रोज़गार मिले, तनख्वाहदार तबके पर टैक्स ख़त्म और मराआत याफ्ता तबके को टैक्स कैप में लाया जाए। ये 5 जो मुतालबात आखिरी हैं, पहले 5 तो किसी न किसी हद तक हुकूमत पूरा करने की कोशिश भी करेगी और कुछ न कुछ मान भी लेगी। जो बकाया जो हैं 5 मुतालबात मसला कि बहुत हैवी हैं और बड़े पावरफुल हैं, ये हुकूमत के बस की बात नहीं है। आपके इल्म में होगा कि हुकूमत ये है कठपुतली। हुकूमत शहबाज शरीफ नहीं कर रहे, नून लीग नहीं कर रही और ना ही ये जरदारी साहब कर रहे। ये हमारे इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है। इस्टेब्लिशमेंट ही ये सारा कुछ करवा रही है और उसके अगर ये सारा कुछ करते हैं, वो जो बड़े बड़े ताजर जो इनको फंडिंग करते हैं वो इनको फंडिंग बंद कर देंगे, इनकी हुकूमत टूट जाएगी। और IPP जो
ان کی حکومتوں کا حصہ ہیں اور ان کی حکومتوں کو چلا رہے ہیں، اگر ان پہ زد پڑے گی تو یقیناً حکومت حرام سے نیچے گر جائے گی۔ یہ حکومت کی بس کی بات نہیں ہے، یا تو حکومت جائے گی یا پھر یہ مطالبات مانے جائیں گی، ان میں سے دو ہی ہوگا، ورنہ حکومت کی بس سے یہ باہر ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب سے کہتا ہوں، محترم جناب اس اقماب وزیر اعظم صاحب، جماعت اسلامی کے دھرنے کا ثمر یہ نہیں ہے کہ صرف آپ جولائی اور اگست کے بجلی کے بلوں میں 10 دن کی رعایت کریں۔ یہ دھرنا اس سے کہیں آگے جائے گا۔ آپ اس دھرنے کو تب ٹھنڈے پیٹوں قبول کریں گے جب آپ پوری معیشت کا بھٹا بٹھا دیں گے۔ پھر آپ یہ الزام لگائیں گے جماعت اسلامی پر کہ جماعت اسلامی کا دھرنا نہ دیتی تو ملک جو ہے ابھی پرواز کرنے کے موڈ میں تھا، ہماری معیشت ابھی اڑا چاہتی تھی کہ جماعت اسلامی کے دھرنے نے آ کر پورے ملک کا بیڑا پار کر دیا۔ بلکہ حقیقت یہ ہے کہ تم لوگ اپنے مفادات سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، نہ تم تیار ہو اور نہ تمہارے کرتا دھرتا تیار ہیں، اور نہ ہی تمہارے جو ہمواری ہیں وہ اپنے آپ کا نقصان میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں۔ اصل پرابلم یہ ہے کہ یہ دھرنا بہت لمبا جائے گا، اور اس دھرنے میں خوش فہمی میں نہ رہیے گا کہ یہ دھرنا 2-4 دن 8 دن میں ہو جائے گا اور یہ جماعت اسلامی کچھ نہ کچھ ریلیف پر مان کر چلی جائے گی، یہ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ یہ دھرنا جماعت اسلامی کی آنے والی مستقبل کی سیاست کا رخ طے کرے گا، یہ جماعت اسلامی کو عوامی بنائے گا، لہٰذا یہ جماعت اسلامی کے لیے جان کی بازی جیسا ہے۔ لہٰذا کسی بھول میں نہ رہیے گا کہ دھرنا یہ چند دن چلے گا تو یہ ختم ہو جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے، اپنے رفقا سے کہتا ہوں، اپنے دھرنے والے دوستوں سے کہتا ہوں، یہ جو 7 دن میں داخل ہو چکا ہے دھرنا، اس دھرنے میں اس خوش فہمی نہ رہیے گا کہ یہ حکومت جو ہے آپ پر آسانیاں کرے گی۔ یہ حکومت جب اس پہ زد پڑے گی، جب اس کو مشکلات پیش آئیں گی یا ان کی آمدنی میں کچھ خسارہ ہوگا تو یہ یقیناً آپ پر سختی میں برتے گی۔ آپ کو یقین یاد ہوگا واجپئی والا دھرنا 97-98 والا، اس میں قاضی صاحب امیر جماعت اسلامی تھے، اور یہی دونوں بھائی نواز شریف اور شہباز شریف دونوں حکومت میں تھے، اور انہوں نے تقریباً 1600 جماعت اسلامی کے کارکنان کو گرفتار کیا اور قید و بند کی سزا وصول کرا۔ یہ آپ کو ٹھنڈے پیٹوں تب قبول کریں گے جب ان کے مفادات پہ زد نہیں کرتے۔ جیسے مفادات پہ زد پڑے گی تو یہ یقین بفر جائیں گے، اور بفرا ہوا اژدہا یقیناً بہت لوگوں میں ڈستا ہے۔ اس دھرنے میں جو ہے حکومت کچھ مجبوریاں ہیں۔ ایک تو پوائنٹ ٹیبل یہ بنانا چاہ رہی ہے کہ ہم بھی ریلیف دینا چاہتے ہیں، جماعت اسلامی بھی عوام کے ریلیف کے لیے آئی ہے، تو ہم کچھ نہ کچھ ریلیف دیں گے، حکومت یہ چاہتی ہے۔ جبکہ اس کی مجبوریاں یہ ہے کہ ان کے پیچھے جو آئی پی پیز بیٹھے ہیں وہ ان کو یہ کبھی بھی سودار کرنے نہیں دیں گے، اگرچہ ان کو نقصان اٹھانا پڑ جائے، پھر بھی حکومت کو دام میں در میں سکون ہر قسم کی حمایت کا یقین دلائیں گے، اور جماعت اسلامی سے ٹکرانے میں وہ حتی الامکان کوشش کریں گے۔ لہٰذا جماعت اسلامی کے لوگوں کو صد آفرین، پوری عوام میں ان کی پذیرائی بڑھ رہی ہے، ہر طبقہ فکر میں ان کو مثبت طریقے سے یاد کیا جا رہا ہے۔ اللہ ان کو کامیاب کرے۔ یہ غازی یا تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانے دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشت و کشت۔